کر لو. ٹھیک ہے یہ دے دو. میرے ساتھیوں، سر ایک منٹ سر داعش صحیح کر لو. چلو میں دیکھ لوں گا اس کو. نہیں وہ میرے ساتھیوں، دوستوں، جدوجہد کرنے والے، محنت کش، السلام علیکم. آج جب ہم یہاں پہ فٹ پاتھ پہ بیٹھے ہیں تو یہ کوئی نئی بات ہم سب کے لیے نہیں ہے. شروع سے لے کے آج تک صحافیوں کی اور بالخصوص ورکنگ جرنلسٹ کی یہ تاریخ رہی ہے کہ انہوں نے اپنے حقوق کے لیے، میڈیا کی آزادی کے لیے، ملک میں آئین کی بالادستی کے لیے، اداروں کی مضبوطی کے لیے اور اظہار رائے کی کو یقینی بنانے کے لیے ہر آمر وقت کا مقابلہ سڑکوں پہ آ کے کیا ہے. اور یہ بھی کوئی نئی بات نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت ہر وقت محنت کشوں کے ساتھ اور ورکنگ جرنلسٹ کے ساتھ سڑکوں پہ رہی ہے، جیسے آج آپ کے ساتھ ہم سب کے سب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. میں آپ کو اس بات کا یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ماضی کی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کا ہر ایک نظریاتی کارکن، ہر ایک جیالہ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ آپ کی جدوجہد میں آپ کے ساتھ شریک رہے گا. یہ صرف آپ کی جدوجہد نہیں ہے، یہ پاکستان کے مظلوم اور غریب اور پسے ہوئے طبقات کی جدوجہد ہے. اور آج ایسے محسوس ہوتا ہے کہ ایوب خان کا دور، ضیاء الحق کا دور اور مشرف کے دور کو اگر اکٹھا کر دو تو اس سے زیادہ ظلم کا دور آج کا یہ دور ہمارے سامنے ہے. پاکستان کے عوام کی، پاکستان کے سیاسی کارکنوں کی، پاکستان کے محنت کشوں کی اور بالخصوص پاکستان کے جرنلسٹ کی یہ تاریخ رہی ہے کہ جتنا زیادہ ظلم بڑھا ہے اتنی تیز ہماری جدوجہد ہوئی ہے. ہم نہیں مانتے ظلم کے ساتھ، ہم نہیں مانتے ظلم کے. یہ کالا قانون جو یہ رات کی تاریکی کے اندر اس سفید بلڈنگ کو بائی پاس کرنے کی کوشش کرتے ہوئے لانے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ اس کالے قانون کو قانونی شکل ہم دینے نہیں دیں گے. یہ اگر اس قانون کا موازنہ کریں تو شاید ضیاء کے دور کی مارشل لا آرڈرز اور ریگولیشنز شاید اس سے بہتر تھے. یہ کالا شاہ کالا قانون ہے اور اس کالے شاہ کالے قانون کو ہم کسی بھی صورت تسلیم کرنے یا ہونے نہیں دیں گے. میں آپ کے توسط سے صرف 1 منٹ ان دوستوں کے لیے
उन साथियों के लिए लेना चाहता हूं जिनको 20,000 से जायद खानदानों को एक कलम से अपनी 20-20 साला नौकरियों से निकाल दिया गया है। ये वो हुकूमत है जो अपने क्रोनी कैपिटलिस्ट को, अपने आईटीएम्स को या एटीएम्स को, सरमायादारों को, गैर मुल्की कंपनियों को तो फायदा देने के लिए तैयार है, लेकिन पाकिस्तान का गरीब, मेहनतकश, लोअर मिडिल क्लास और वर्किंग क्लास के आदमी से रोजगार छीनने के लिए तैयार है। हम ऐसी हुकूमत की सख्ती से मजम्मत करते हैं और आपके तवस्सुत से उन मेहनतकशों को, उन व्हाइट कॉलर्ड लोगों को जिनको नौकरियों से निकाला गया है, आपके तवस्सुत से इस बात की यकीन दिलाना चाहते हैं कि उनकी जिद्दोजहद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसी तरह शामिल है जिस तरह सहाफियों की जिद्दोजहद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शामिल है। आखिर में आए यहां से इतना बाआवाज़ बुलंद नारा लगाएं कि न सिर्फ ऐवान सदर बल्कि तमाम वो अदारे जो इस हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं उन तक ये वाज़े पैगाम जाए कि आज कराची से लेके पेशावर तक और लाहौर से लेके क्वेटा तक पाकिस्तान का मजलूम अवाम उनके खिलाफ जिद्दोजहद के लिए सड़कों पे अब निकल रहा है और वो नारा है जुल्म के ज़ाब्ते हम नहीं मानते। यार ये तो मजा नहीं आ रहा। जुल्म के ज़ाब्ते हम नहीं मानते। जुल्म के ज़ाब्ते हम नहीं मानते। जुल्म के ज़ाब्ते हम नहीं मानते। लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। गुंडागर्दी की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। गुंडागर्दी की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। धरना होगा, धरना होगा, धरना होगा, धरना होगा। धरना होगा, धरना होगा, धरना होगा, धरना होगा। धरना होगा, धरना होगा। धरना होगा, धरना होगा। मियाँ साहब आप एक नारा लगाते हैं मसलियत या जदोजहद, प्लीज हो जरा जद्दोजहद आप सबने कहना जी। मसलियत या जद्दोजहद, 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 मसलियत या जद्दोजहद, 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 मसलियत या जद्दोजहद, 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 खून मजदूर से, जद्दोजहद, जद्दोजहद, खून मजदूर से एशिया सुर्ख है, खून मजदूर से एशिया सुर्ख है, खून मजदूर से एशिया सुर्ख है, खून मजलूम से एशिया सुर्ख है। जद्दोजहद या मसलियत, जद्दोजहद, जद्दोजहद, जद्दोजहद या मसलियत, जद्दोजहद, जद्दोजहद, तेज हो, तेज हो, जद्दोजहद तेज हो, तेज हो, तेज हो, जद्दोजहद तेज हो, तेज हो, तेज हो, जद्दोजहद तेज हो, तेज हो, तेज हो। जद्दोजहद तेज हो। YouTube पर Googly TV देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में Googly TV टाइप करें। Googly TV के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।